यर्मिया बाब नंबर 49। अमोनियों की अदालत। अमोनियों के बारे में रब फरमाता है, क्या इसराइल की कोई औलाद नहीं, कोई वारिस नहीं जो जद के कबायली इलाके में रह सके। मलिक देवता के परस्तारों ने उस पर क्यों कब्जा किया है? क्या वजह है कि ये लोग जद के शहरों में आबाद हो गए हैं? चनाच रब फरमाता है, वो वक्त आने वाला है कि मेरे हुक्म पर अमोनी दारुल हुकूमत रब्बा के खिलाफ जंग के नारे लगाए जाएंगे। तब वो मलबे का ढेर बन जाएगा और गिरदो नवा की आबादियां नजर आतश हो जाएंगी। तब इसराइल उन्हें मुल्क बदर करेगा जिन्होंने उसे मुल्क बदर किया था। ये रब का फरमान है। ए हिजबून वावैला कर, ए हिजबून वावैला कर, क्योंकि आई शहर बर्बाद हुआ है। ए रब्बा की बेटियों, मदद के लिए चिल्लाओ, टाट ओढ़कर मातम करो, फिसिल के अंदर बेचैनी से इधर उधर फिरो, क्योंकि मलिक देवता अपने पुजारियों और बुजुर्गों समेत जलावतन हो जाएगा। ए बेवफा बेटी, तू अपनी जरखेज वादियों पर इतना फख्र क्यों करती है? तू अपने माल व दौलत पर भरोसा करके शेखी मारती है कि अब मुझ पर कोई हमला नहीं करेगा। कादिर मुतलक रब्बुल अफवाज फरमाता है, मैं तमाम पड़ोसियों की तरफ से तुझ पर दहशत छा जाने दूंगा। तुम सबको चारों तरफ मुंतशिर कर दिया जाएगा और तेरे पना गजीनों को कोई जमा नहीं करेगा, लेकिन बाद में मैं अमोनियों को बहाल करूंगा। यह रब का फरमान है। अदूम की अदालत। रब्बुल अफवाज अदूम के बारे में फरमाता है, क्या तीमान में हिकमत का नामो निशान नहीं रहा? क्या दानिशमंद सही मशवरा नहीं दे सकते? क्या उनकी दानाई बेकार हो गई है? ए ददान के बाशिंदों, भागकर हिजरत करो, जमीन के अंदर छुप जाओ, क्योंकि मैं ईसौ की औलाद पर आफत नाजिल करता हूँ। मेरी सजा का दिन करीब आ गया है। ए अदूम, अगर तू अंगूर का बाग होता और मजदूर फसल चुनने के लिए आते तो थोड़ा बहुत उनके पीछे रह जाता। अगर डाकू रात के वक्त तुझे लूट लेते तो वो सिर्फ उतना ही छीन लेते जितना उठाकर ले जा सकते हैं, लेकिन तेरा अंजाम इससे कहीं ज्यादा बुरा होगा, क्योंकि मैंने ये सब को नंगा करके उसकी तमाम छुपने की जगहें ढूंढ निकाली हैं। वो कहीं भी छुप नहीं सकेगा। उसकी औलाद, भाई और हमसाये हलाक हो जाएंगे, एक भी बाकी नहीं रहेगा। अपने यतीमों को पीछे छोड़ दे, क्योंकि मैं उनकी जान को बचाए रखूंगा। तुम्हारी बीवियां भी मुझ पर भरोसा रखें। रब फरमाता है, जिन्हें मेरे गजब का प्याला पीने का फैसला नहीं सुनाया गया था उन्हें भी पीना पड़ा, तो फिर तेरी जान किस तरह बचेगी? नहीं, तू यकीनन सजा का प्याला पी लेगा। रब फरमाता है, मेरे नाम की कसम, बुसरा शहर गिरदो नवा के तमाम शहरों समेत अब्दी खंडरात बन जाएगा। उसे देखकर लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे और वो उसे लान तान करेंगे। लानत करने वाला अपने दुश्मन के लिए बुसरा ही का सा अंजाम चाहेगा। मैंने रब की तरफ से पैगाम सुना है, एक कासिद को अक़वाम के पास भेजा गया है जो उन्हें हुक्म दे, जमा होकर उदूम पर हमला करने के लिए निकलो, उसे लड़ने के लिए उठो। अब मैं तुझे छोटा बना दूंगा, एक ऐसी कौम जिसे देगर लोग हकीर जानेंगे। माजी में दूसरे तुझसे दहशत खाते थे, लेकिन इस बात ने और तेरे गुरूर ने तुझे फरेब दिया है। बेशक तू चट्टानों की दरारों में बसेरा करता है और पहाड़ी बुलंदियां तेरे कब्जे में हैं, लेकिन ख्वाह तू अपना घोंसला उकाब की सी ऊंची जगहों पर क्यों न बनाए, तो भी मैं तुझे वहां से उतारकर खाक में मिला दूंगा। यह रब का फरमान है। मुल्क उदूम यूं बर्बाद हो जाएगा कि वहां से गुजरने वालों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उसके जख्मों को देखकर वो तौबा तौबा कहेंगे। रब फरमाता है, उसका अंजाम सदूम, उमूरा और उनके पड़ोसी शहरों की मानद होगा, जिन्हें खुदा ने उल्टा कर नीस्त व नाबूद कर दिया। वहां कोई नहीं बसेगा। जिस तरह शेर बबर यरदुन के जंगल से निकलकर शादाब चरागाहों में चरने वाली भेड़ बकरियों पर टूट पड़ता है, उसी तरह मैं अचानक उदूम पर हमला करके उसे उसके अपने मुल्क से भगा दूंगा। तब वो जिसे मैंने मुकर्रर किया है उदूम पर हुकूमत करेगा, क्योंकि कौन मेरी मानद है, कौन मुझसे जवाब तलब कर सकता है, कौन सा गिलाबान मेरा मुकाबला कर सकता है। चनाचे उदूम पर रब का फैसला सुनो। तैमान के बाशिंदों के लिए उसके मंसूबे पर ध्यान दो। दुश्मन पूरे रेवड़ को सबसे नन्हे बच्चों से लेकर बड़ों तक घसीट कर ले जाएगा। उसकी चरागाह वीरान व सुनसान हो जाएगी। उदूम इतने दहड़ाम से गिर जाएगा कि जमीन थरथरा उठेगी।
لوگوں کی چیخیں بحر کلزم تک سنائی دیں گی۔ وہ دیکھو دشمن عقاب کی طرح اڑ کر ادوم پر جپٹا مارتا ہے۔ وہ اپنے پروں کو پھیلا کر بسرا پر سایہ ڈالتا ہے۔ اس دن ادومی سورماؤں کا دل درد زہ میں مبتلا عورت کی طرح پیچ و تاب کھائے گا۔ دمشق کی عدالت۔ رب دمشق کے بارے میں فرماتا ہے، حمات اور عرفات شرمندہ ہو گئے ہیں، بری خبریں سن کر وہ ہمت ہار گئے ہیں، پریشانی نے انہیں اس متلاطم سمندر جیسا بے چین کر دیا ہے جو تھم نہیں سکتا۔ دمشق ہمت ہار کر بھاگنے کے لیے مڑ گیا ہے، دہشت اس پر چھا گئی ہے اور وہ درد زہ میں مبتلا عورت کی طرح تڑپ رہا ہے۔ ہائے دمشق کو ترک کیا گیا ہے، جس مشہور شہر سے میرا دل لطف اندوز ہوتا تھا وہ ویران و سنسان ہے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اس دن اس کے جوان آدمی گلیوں میں گر کر رہ جائیں گے، اس کے تمام فوجی ہلاک ہو جائیں گے۔ میں دمشق کی فصیل کو آگ لگا دوں گا جو پھیلتے پھیلتے بن حدد بادشاہ کے محلوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ بدو قبیلوں کی عدالت۔ ذیل میں کیدار اور حصور کے بدو قبیلوں کے بارے میں کلام درج ہے۔ بعد میں شاہ بابل نبوکدنضر نے انہیں شکست دی۔ رب فرماتا ہے، اٹھو کیدار پر حملہ کرو، مشرق میں بسنے والے بدو قبیلوں کو تباہ کرو۔ تم ان کے خیموں، بیڑ بکریوں اور اونٹوں کو چھین لو گے، ان کے خیموں کے پردوں اور باقی سامان کو لوٹ لو گے۔ چیخیں سنائی دیں گی، ہائے چاروں طرف دہشت ہی دہشت۔ رب فرماتا ہے، اے حصور میں بسنے والے قبیلوں، جلد سے بھاگ جاؤ، زمین کی دراڑوں میں چھپ جاؤ، کیونکہ شاہ بابل نے تم پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر کے تمہارے خلاف منصوبہ باندھ لیا ہے۔ رب فرماتا ہے، اے بابل کے فوجیوں، اٹھ کر اس قوم پر حملہ کرو جو علیحدگی میں پرسکون اور محفوظ زندگی گزارتی ہے، جس کے نہ دروازے نہ کنڈے ہیں۔ ان کے اونٹ اور بڑے بڑے ریوڑ لوٹ کا مال بن جائیں گے، کیونکہ میں ریگستان کے کنارے پر رہنے والے ان قبیلوں کو چاروں طرف منتشر کر دوں گا، ان پر چاروں طرف سے آفت آئے گی۔ یہ رب کا فرمان ہے۔ حصور ہمیشہ تک ویران و سنسان رہے گا، اس میں کوئی نہیں بسے گا، گیدڑ ہی اس میں اپنے گھر بنا لیں گے۔ ملک اعلام کی عدالت۔ شاہی یہودا صدقیہ کی حکومت کے ابتدائی دنوں میں رب یرمیا نبی سے ہم کلام ہوا۔ پیغام اعلام کے متعلق تھا۔ رب الافواج فرماتا ہے، میں اعلام کی کمان کو توڑ ڈالتا ہوں، اس ہتھیار کو جس پر اعلام کی طاقت مبنی ہے۔ آسمان کی چاروں سمتوں سے میں اعلامیوں کے خلاف تیز ہوائیں چلاؤں گا جو انہیں اڑا کر چاروں طرف منتشر کر دیں گی۔ کوئی ایسا ملک نہیں ہوگا جس تک اعلامی جلا وطن نہیں پہنچیں گے۔ رب فرماتا ہے، میں اعلام کو اس کے جانی دشمنوں کے سامنے پاش پاش کر دوں گا، میں ان پر آفت لاؤں گا، میرا سخت قہر ان پر نازل ہوگا۔ جب تک وہ نیست نہ ہو میں تلوار کو ان کے پیچھے چلاتا رہوں گا۔ تب میں اعلام میں اپنا طاقت کھڑا کر کے اس کے بادشاہ اور بزرگوں کو تباہ کر دوں گا۔ یہ رب کا فرمان ہے۔ لیکن رب یہ بھی فرماتا ہے، آنے والے دنوں میں اعلام کو بحال کروں گا،